आज का सबक इस शेर के साथ, असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम। जब तक न सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आशियाना। अपने बड़े बेटे सिराज और बहू इरफाना के साथ रहते हुए कई बरस बीत गए थे। हर तरह का सुख चैन था। यहाँ दोनों हर वक्त हर बात का ख्याल रखते, हर तरह के ऐशो आराम और मोहब्बतों से नवाजते। दो प्यारे पोते भी अल्लाह ने अता किए। अदनान तकरीबन 9 बरस का हो गया था और फरहान अभी 5 बरस का। दोनों स्कूल जाते, दादा दादी से मोहब्बत करते, पोकेमान, ही मैन और ब्रेसलेट के किस्से सुनाते। लेकिन इन सब के बावजूद अंदर ही अंदर एक तरह का खालीपन, उदासी और उकताहट सी भरी रहती। कभी कभी ये उदासी घुटन बन जाती और ये सोचने पर मजबूर कर देती कि आखिर ऐसा क्यों। मेरे शोहर बरकत अली सिद्दीकी एक अच्छे ओहदे पर फाइज थे। अपना छोटा सा मकान था, अल्लाह का दिया सब कुछ था। हमारे 2 बच्चे थे, दोनों की परवरिश और आला तालीम में उम्र का पहिया इतना तेज चला कि एहसास ही नहीं हुआ कब बूढ़े हो गए। बेटी रुकैया की जिम्मेदारी से सबकदोश हुए और सिराज के बेंगलोर मुलाजिमत लगी तो अकेलेपन ने घेर लिया। रुकैया अपने खानदान के साथ खुशोखरम और आबाद थी। शुरू शुरू में तो जल्दी जल्दी बेटी दामाद आते, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरे उनकी मसरूफियतें बढ़ी तो बस बतौर मेहमान आते। और फिर सिराज की शादी हुई और वो भी अपनी बीवी के साथ बेंगलोर आबाद हो गया। लेकिन बरकत जैसे ही रिटायर हुए हुए सिराज और इरफाना जिद पकड़कर अपने साथ बेंगलोर ले गए और वो आशियाना जो हमने तिनका तिनका करके बनाया था, बेटे बहू की मोहब्बत में बहुत दूर छूट गया। बेटे बहू ने खिदमत गुजारी और दिलजोई में दिन रात एक कर दिए। कभी कभी हम दोनों मियाँ बीवी इस खिदमत से शर्मसार भी हुए। जब नाश्ते की मेज पर बहू सलाइस पर मक्खन की मोटी तह लगाकर पेश करती तो ये भी मुस्कुराते और मैं भी हंस पड़ती और कहती, प्यारी बहू रानी, इस उम्र में इतना मक्खन खिलाओगी तो 10 बीमारियां और पल जाएंगी और तुम्हारा काम और भी बढ़ जाएगा। अल्लाह ना करे अम्मी जान बीमार हों, आपके दुश्मन ऐसा ना कहें। उस उम्र में खाएंगी नहीं तो ताकत कहाँ से आएगी। क्यों अब्बू जान? और अब्बू जान मुस्कुरा पड़ते। खाने पीने और फल फ्रूट से लेकर रोजमर्रा की तमाम जिम्मेदारियां और ज़रूरतों का वो पूरा ख्याल रखते। कुछ वक्त पोतों के साथ बातें करने, उनके खेल सीखने में गुजारा जाता। सिराज ऑफिस चला जाता, बहू घर के और बाहर के कामों में मसरूफ रहती। नए जमाने की होते हुए भी वो पुरानी कदरों से जुड़ी हुई थी। वाकई सिराज की पसंद लाजवाब थी। दोनों में कभी कभी तकरार भी होती क्योंकि इरफाना घर की न होकर मुलाजिमत भी करना चाहती थी, जबकि सिराज उसे गैर ज़रूरी समझता था। उसे अल्लाह ने अच्छी मुलाजिमत और हर आराम मुहैया किया था और वो इरफाना को खामखा नौकरी के जोखिम में नहीं डालना चाहता था। इब्तिदा में बेंगलोर आकर उनके साथ रहना बहुत अच्छा और खुशगवार लगा। न खाने पकाने की फिक्र, न दाल दलिए का हिसाब।
نہ پاس پڑوس اور آنے جانے والوں کا جھنجٹ، لفٹ سے 7ویں منزل پر چڑھتے اور اترتے، کس فلیٹ میں کون رہتا ہے، کیا کرتا ہے، مردہ یا زندہ کون جانے۔ بہت کوشش کرتی بہو کوئی کام کرنے دے، لیکن وہ ہاتھ ہی لگانے نہ دیتی۔ دل چاہتا کہ برکت اور سراج کی پسند کی ڈش میں بھی بناؤں، لیکن عرفانہ اتنے پیارے سے منع کرتی، میں خاموش ہو جاتی۔ کیا امی جان، ساری عمر تو ہو گئی آپ کو کام کرتے پکاتے کھاتے، بس اب آپ کے آرام کے دن ہیں۔ سراج بتاتے ہیں آپ بہت کام کرتی تھی، بہت اچھے کھانے پکاتی تھی، لیکن اب نہیں، اب میں ہوں نا، اور میں کچن سے باہر نکل آتی۔ سراج بھی عرفانہ کی زبان بولنے لگتا۔ امی آپ آرام کیجئے، آپ کام کیوں کرتی ہیں؟ عرفانہ کو پریشانی ہوگی تو نوکر رکھ لیں گے۔ حالانکہ صفائی ستھرائی، برتن جھاڑو اور کپڑے دھونے کے لیے دو دو آیا لگی ہوئی تھی، لیکن عرفانہ کھانا ہمیشہ خود ہی پکاتی، اچھا اور ذائقہ دار پکاتی۔ مجھے کئی مرتبہ احساس ہوا کہ دو دو ملازموں کو پیسہ جاتا ہے، یہ چھوٹے موٹے گھر کے کام تو میں بھی کر سکتی ہوں، لیکن سراج اور عرفانہ نے اس طرح کبھی نہیں سوچا کہ میں کام کروں۔ انہیں تو میرا آرام بے حد پسند تھا۔ کبھی کسی کام کے لیے ملازم کو ٹوکتی کہ سبزی ایسے دھو، فریج میں ایسے رکھو، کپڑے ایسے پھیلاؤ، سفید کپڑوں کے ساتھ رنگین کپڑے نہ دھوؤ، تو سراج فوراً بول پڑتا، ارے امی، یہ درد سر آپ کیوں مول لیتی ہیں؟ اس کے لیے تو آپ کی بہو ہی کافی ہے، آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں؟ اب میں کیا سمجھاؤں کہ میں پریشان نہیں ہوں، اس گھر پر اپنا حق سمجھتی ہوں۔ یہ میرے بیٹے اور بہو کا گھر ہے، یہ گھر پرایا نہیں ہے۔ صفائی ستھرائی یا گھر کے کام کاج پر میں نظر نہیں رکھوں گی تو کون رکھے گا؟ آخر میں گھر کی بڑی ہوں۔ بہو پر ابھی سے اتنی ذمہ داریاں ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں ایسا کچھ بھی نہیں کہتی، بس خاموش ہو جاتی۔ دراصل عرفانہ نے اپنے گھر کے نظام اور حقوق میں کسی دخل اندازی کی کوئی گنجائش ہی نہیں چھوڑی تھی۔ میں شکایت کرتی بھی تو کس بات کی؟ ان دونوں نے بڑی عزت، محبت اور احترام کے ساتھ مہمانوں کے طرح اپنے گھر میں اور دل میں جگہ دی تھی۔ جب کبھی دونوں میں ناراضگی یا کٹ پٹ ہوتی تو موقع دیکھ کر سراج سے کہتی، بہو اگر ملازمت کرنا چاہتی ہے تو کرنے دو، پڑھی لکھی ہے، آج کل سب لڑکیاں کرتی ہیں، اور پھر میں ہوں نا، گھر کی تمام ذمہ داری میں سنبھال لوں گی، خالی ہی تو بیٹھی رہتی ہوں یہاں، مجھے کوئی کام ہی نہیں، پھر دو دو آیا لگی ہوئی ہے۔ نہیں امی، یہ مسئلہ نہیں، ان بڑے شہروں کے مسائل ہی دوسرے ہیں۔ دن بھر بسوں اور ٹرینوں میں دھکے کھانے پڑتے ہیں، اور بھی کئی باتیں ہیں، اور پھر خدا نخواستہ کوئی پریشانی ہو تو چلو ٹھیک ہے، میرا اب پرموشن ہونے والا ہے، میری سیلری اور بڑھ جائے گی، اور پھر کون سا بہت بڑا کنبہ ہے ہمارا۔ سراج کے دلائل سن کر میں خاموش ہو جاتی اور بہو بھی بول پڑتی، امی آپ فکر نہ کیجیے، ان کی عقل میں میری بات آئے گی ہی نہیں۔ دن یوں تو بہت آرام سے گزر رہے تھے، لیکن دل کی نیاں ٹوٹتی رہتی۔ برکت بھی بیٹے کے یہاں بظاہر خوش اور مطمئن نظر آئے، لیکن ان کی بے چینی میری نظروں سے پوشیدہ نہ تھی۔ میں برکت کے مزاج کو بہت اچھی طرح جانتی تھی، لیکن ایک انجان سا خوف مجھے ان کے دل کے تاروں کو چھیڑنے سے روکے رہتا۔ اس میں رتی برابر بھی شک نہیں کہ ہمارا بیٹا اور بہو بہت لائق، باادب اور ہزاروں میں ایک تھے۔ ہمیں تو ان پر فخر ہونا چاہیے تھا، ان کے گن بیان کرنے چاہیے تھے، جیسے عرفانہ اپنی سہیلیوں سے ہمارے گن گاتی تھی، لیکن ہمیں اتنا موقع بھی کہاں ملتا، یا پھر شاید ہم خود ہی نہیں سمجھ سکے کہ ہم چاہتے کیا ہیں۔ اپنا ہاتھ اختیار، اپنی بادشاہت۔ ہم عمر
साथी, ऐशो आराम या फिर अपनापन। हम सब जब कभी एक साथ बैठते और पुरानी बातें छेड़ते तो मुझे एहसास होता बरकत के अंदर भी कहीं ना कहीं मायूसी पनप रही है। न जाने वो क्या सोचते रहते थे। और फिर एक रोज वो खुद ही बोल पड़े, थक गया हूं मैं आराम करते करते और किताबें पढ़ते पढ़ते। मुझे यहाँ आने के बजाय कहीं कहीं कोई काम या नौकरी करना चाहिए थी। शायद हमने यहाँ आकर गलती की। जरीना, ये हमारा घर नहीं है, ये तो बेटे और बहू का घर है। हम तो इस घर के मेहमान हैं, और मेहमान तो दिन दो दिन का होता है, बरसों का नहीं। इसी मेहमानी में 2 बरस गुजार दिए हमने। बहुत हुए हैं 2 बरस। अब मैं बीमार सा हो गया हूँ। क्या तुम अपने बेटे बहू को छोड़कर मेरे साथ अपने छोटे से घर में वापस चलोगी, जहाँ तुम पकाओगी और मैं खाऊंगा चटनी रोटी ही सही। चटनी रोटी ही सही। अपना पड़ोस होगा, शाम की महफिलें होंगी, और फिर बेटा बहू छूट थोड़े ही जाएंगे। हम सब आते जाते रहेंगे। बरकत की मोहब्बत, अपनायत और खुद एतमादी ने मेरे अंदर सैकड़ों चिराग रोशन कर दिए, और हमने फिर अपना आशियाना आबाद करने का फैसला लिया। मुश्किल अल्फाज और उनके मानी दर्ज झेल हैं। नंबर मुश्किल लफ्ज मानी। ऐशो आराम, सहूलियत और सुकून। नवाजना का माना बख्श देना। शख्सियत का माना इंसान का ज़ाहिरी व बातिनी वजूद। खालीपन का माना वीरानी या तन्हाई का एहसास। एक उकताहट का माना बेजारी या उकता जाने की कैफियत। घुटन का माना दम घुटने का एहसास या जहनी परेशानी। ओहदा का माना मुनासिब या सरकारी मकाम। सबक दोष, मुलाजिमत से फारिग होना। घेर लेने का माना चारों तरफ से आ जाना। आबाद का माना खुशहाल या बसा हुआ। मसरूफियत का माना किसी काम में लगे रहना। जिद का माना हठ धर्मी। शर्मशार होना, शर्मिंदा होना। खिदमत गुजारी, खिदमत करने का अमल। बेजारी, नापसंदीदगी का इजहार। जिम्मेदारी, फराइज का बोझ। पुराने कदरों, कदीम रवायात। गैर ज़रूरी, जिसकी ज़रूरत ना हो। जोखिम का माना खतरा या मुश्किल काम। खुशगवार का माना अच्छा या दिल को लगने वाला। झंझट का माना उलझन या बिला वजह का काम। मनमानी का माना अपनी मर्जी करना। खामोश होना, चुप होना, परेशानी, फिक्र या उलझन। सफाई सुथराई, पाकीज़गी का ख्याल। जायकादार, मज़ेदार। आराम तलब, सुकून चाहने वाला। हक, जायज़ का मुतालबा। बेदखली, निकाल देना। शिकायत, गिला करना। इज्जत व एहतराम, ताज़ीम देना। नाराज़गी, खफी। खाली हाथ, कुछ न होना। खुद एतमादी, अपने आप पर भरोसा। मायूसी, नाउमीदी। मेहमान, पराया शख्स। पुराना घर, अपना घर।